बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। रमज़ान करीम की खुसूसी इफ्तार ट्रांसमिशन में खुशामदीद। मैं हूँ उन्ज़ला ज़िशान। नाज़रीन, आज हमारे नात कंपटीशन का सेमीफाइनल का दूसरा राउंड होने जा रहा है। नेल्सन पेंट्स के ताउन से हम ये कंपटीशन करवा रहे हैं। जीतने वाले लोगों को नेल्सन पेंट्स की तरफ से बहुत सारे इनामात दिए जाएंगे और स्टिचिंग कॉटन की तरफ से भी बहुत सारे इनामात दिए जा रहे हैं। आज जो हमें पैनल ज्वाइन कर रहे हैं उसमें शामिल हैं जी प्रोफेसर हाफिज़ा अनीसा फातिमा साहिबा, और हमारे साथ मौजूद होंगे अलहाज अख्तर कुरैशी साहब और प्रोफेसर नजमुद्दीन साहब हमें ज्वाइन करेंगे। बच्चे जो हमारे पास सेकंड 4 फाइनलिस्ट हैं उनमें शामिल हैं जी यास्मीन बतूल, अनस रशीद, हमदान आसिफ और हाफिज़ मोहम्मद हुज़ैफ़ा। सबसे पहले जी मैं दावत देती हूँ यास्मीन बतूल साहिबा, आप प्लीज़ आइए और नात रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आगाज़ कीजिए। सरकार ने मुझको इतनी मेरी औकात नहीं, जितना दिया सरकार ने मुझको इतनी मेरी ये तो करम है उनका, वरना ये तो करम है उनका, वरना मुझ में तो ऐसी बात नहीं, जितना दिया सरकार ने मुझको। अब से पहले जिस हाल में थी मैं, मुफलिस खस्ता हाल में थी। अब से पहले जिस हाल में थी मैं, मुफलिस खस्ता हाल में थी। नाम मुहम्मद के मैं कुर्बान, नाम मुहम्मद के मैं कुर्बान। अब वो मेरे हालात नहीं, जितना दिया सरकार ने मुझको। माशाल्लाह प्रोफेसर साहिबा जी, माशाल्लाह बेटे, अच्छी कोशिश है। आपने स्टार्ट बहुत तेज़ी से लिया, यानी नात आपने बहुत तेज़ पढ़ी है और अल्फाज भी कुछ समझ नहीं आ रहे थे, तो कोशिश जारी रखें, अच्छी कोशिश है। अल्लाह ताला आसानियाँ फरमाए। कुरैशी साहब, अच्छा पढ़ा बेटे ने, लेकिन वही बात है कि वो भागती जा रही है, ताकि कि पता नहीं भाई कुछ थोड़ा सा। जी हाँ जी जी, ठीक। प्रोफेसर साहब जी, वही है, बच्चे की आवाज़ माशाल्लाह अच्छी है, लेकिन वो स्टार्ट में ही लफ्ज़ों का उतार चढ़ाव, उसमें जो है ना वो तेज़ी की वजह से वो कंट्रोल पूरा नहीं हो सका। अल्फाज की अदायगी में भी जो है ना वो थोड़ा सा रुकावटें से आ रही थी। ठीक। तो मेरा ख्याल में जो पिछले राउंड में इसने पढ़ी थी वो अब से बेहतर पढ़ी थी। हाँ बिल्कुल, वो ज़्यादा बेहतर था। सही है, अब से बेहतर पढ़ी थी। अगले नाथवान जी अनस रशीद साहब, प्लीज़ आप आइए। बच्चों को शायद थोड़ा सा प्रेशर भी होता है, वो के सेमीफाइनल है, नेक्स्ट राउंड है। हाँ जी, तो इस वजह से भी बात है। रसूले आमी खातामुल मरसली, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं है। अकीदा ये अपना बासिद को यकी, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं।
दस्ते कुदरत ने ऐसा बनाया तुझे, जुमला औसाफ से खुद सजाया तुझे। दस्ते कुदरत ने ऐसा बनाया तुझे, जुमला औसाफ से खुद सजाया तुझे। ए अज़ल के हंसी, ए अबद के हंसी, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं। ए रसूले अमी खातामुल मुरसली, तुझसा कोई नहीं, तुझसा कोई नहीं। माशाल्लाह अनस। प्रोफेसर अनस भी मुझे लगता है पहले जो नात पढ़ी थी वो ज़्यादा अच्छी पढ़ी थी इन्होंने भी। उस नात में थोड़ा सा कॉन्फिडेंस नहीं था, आज कॉन्फिडेंस से पढ़ा है, लेकिन नात का इंतखाब ज़रा मुश्किल किया है। यानी आपकी उम्र के हिसाब से ये ज़रा मुश्किल थी आपके लिए, तो पहली कोशिश आपकी ज़्यादा अच्छी थी। अल्लाह ताला बरकत अता फरमाया। आमीन। कुरैशी साहब जी, इसका सुर बहुत मुश्किल है, मुश्किल है और नात भी मुश्किल थी, लेकिन बच्चे ने अपनी उम्र के हिसाब से ठीक है। अच्छा पढ़ा है। कोशिश अच्छी थी। प्रोफेसर साहब वही वो नात मुश्किल का इंतखाब करने की वजह से ना इसका वो कंट्रोल उस पर पूरी अदायगी पर नहीं रहा। वो जो एक ख़ास उस नात का एक लाउड रिदम है, उस रिदम में आ नहीं सका बच्चा। जी हाँ जी। अगले नात ख्वां जी हमारे पास हैं हमदान आसिफ। हमदान आप प्लीज़ आइए। आह क्या जो दो करम, शाह बतहा तेरा नहीं सुनता ही नहीं, मांगने वाला तेरा वाह क्या जो दो करम, तेरे टुकड़ों पे पले गैर की ठोकर पे न डाल, झिरकियाँ खाएं कहाँ, छोड़ कर सदका तेरा वाह क्या जो दो करम। माशाल्लाह हमदान। अल्लाह प्रोफेसर बेटे आपने बहुत अच्छी कोशिश की है और ऊपर वाले नोट बहुत अच्छे थे, आपने बड़ी अच्छी जगह ली। आगाज़ थोड़ा सा स्लो है, जैसे आप शेर को शुरू करते हैं तो उसमें आपका सुर मुकम्मल नहीं होता, तो इस पर ज़रा तवज्जो दें। आवाज़ आपकी अच्छी है, खुली हुई आवाज़ है। मज़ीद अल्लाह ताला आसानियाँ फरमाए। आमीन। जी माशाल्लाह बेटे, तो आपने शेर पढ़ा ना, उसमें थोड़ा सा आपने जो मैं बताता हूँ आपको। तेरे टुकड़ों पे पले गैर की ठोकर पे ना डाल, झिड़कियाँ खाए कहाँ, छोड़ के सदका तेरा
असल ये है। हाँ जी, वेरिएशंस की कमी थी। हाँ जी। ठीक, प्रोफेसर साहब। हाँ जी, वो अब तो कुरैशी साहब ने पढ़कर ऐसा सुना दिया है, अब खूबसूरती से हमारा तो बिल्कुल। सिर की कोई बात नहीं जी है। हाँ। वही है कि बच्चे ने स्टार्ट में उस वक्त किया ना, तो पहले दो अल्फाज की अदायगी उनको दोहराना चाहिए था, वो बजाय उसके दोहराने के आवाज़ निकालने में आगे चला गया सही। उसमें, लेकिन मजमूई तौर पर बच्चे की अच्छा था। बाकियों के बहुत अच्छी कोशिश काविश थी, माशाल्लाह। ठीक है, अगले नातवा हमारे पास हैं हाफिज़ मोहम्मद हुज़ैफ़ा साहब। हुज़ैफ़ा प्लीज़ आप आइए। अक्से रोए मुस्तफ़ा से ऐसी ज़ेबाई मिली, अक्से रोए मुस्तफ़ा से ऐसी ज़ेबाई मिली, खिल उठा रंगे चमन फूलों को रानाई मिली, बहरे इश्क़े मुस्तफ़ा का माजरा हो क्या बयां, बगैरे इश्क़े मुस्तफ़ा का माजरा हो क्या बयां, लुत्फ़ आया डूबने का जितनी गहराई मिली, अक्से रोए मुस्तफ़ा से ऐसी ज़ेबाई मिली, खिल उठा रंगे चमन फूलों को रानाई मिली। माशाल्लाह हुज़ैफ़ा। जी प्रोफेसर साहिबा। जी बेटे, अच्छी कोशिश है, लेकिन जितनी आवाज़ में मार्जिन था आपने उस तरह उसकी अदायगी नहीं की। आप मज़ीद इसको अच्छा कर सकते थे, लेकिन आपने बस एक हद तक कोशिश की है। अल्लाह ताला बरकतें अता फरमाए। जी परेशी साहब। जितनी आपकी आवाज़ है ना उतनी आवाज़ नहीं निकाली। मतलब और बेहतर हो सकता था, 100% नहीं दिया था। अपना। जितनी उम्र है आपकी वो तो तहलका मचाना था आपके। जी जी ठीक, प्रोफेसर साहब। जी एक तो ये जो फ़नी टेक्निकली बातें हैं वो तो इन्होंने बता दी। मैं मजमूई एक बच्चे के तसर के ये हाफ़िज़ कुरान है और नात के लिए आए थे, इन्हें चाहिए था जब छोटे बच्चे जो है उन्होंने सारा टाँप कर टोपी लेकर एक तकद्दुस होता है नात का, उसमें आकर पढ़ रहे थे, तो ये तो माशाल्लाह ये एजड भी थे, तो इनको चाहिए था कि वो अपना गेटअप पूरा बना कर आते। हाफ़िज़ कुरान है और फिर जो है वो नात पढ़ने के लिए आया। तो दूसरा ये है कि इनका वो स्टाइल जो पढ़ने का है ना, वही जो जैसे कुरैशी साहब ने बात की, मैडम ने बात की कि आवाज़ अच्छी है लेकिन आवाज़ को खोलने की पावर भी इसके अंदर है, लेकिन उसको खोला नहीं है। ठीक है, ठीक है नाज़रीन, अभी छोटी सी ब्रेक पे जाएंगे। जजेस हमारे रिजल्ट कंपाइल करेंगे। ब्रेक के बाद आपके साथ हम वो रिजल्ट शेयर करेंगे। हमारे साथ ही रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। रिजल्ट्स जो हैं वो कंपाइल हो चुके हैं। सेमीफाइनल के दूसरे राउंड में हमारे पास दो विनर्स आज के भी आ चुके हैं। यास्मीन बतूल ने हासिल किए 28 मार्क्स, अनस रशीद ने हासिल किए 24 मार्क्स, हमदान आसिफ ने हासिल किए 30.3 मार्क्स और हाफिज़ मोहम्मद हुज़ैफ़ा ने हासिल किए 24.1 मार्क्स। तो आज के राउंड के जो हमारे विनर हैं वो हैं यास्मीन बतूल 28 मार्क्स के साथ और हमदान आसिफ 30.3 मार्क्स के साथ। कंग्रेचुलेशंस हमदान, कंग्रेचुलेशंस यास्मीन। और इंशाल्लाह ये दोनों बच्चे जो हैं वो अगले राउंड के लिए भी क्वालिफाई कर गए हैं। इंशाल्लाह अब ग्रैंड जो फिनाले होगा उसमें ये दोनों भी पार्टिसिपेंट्स होंगे। नाज़रीन, आज का सवाल आपके साथ शेयर करूं। आज का सवाल ये है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाना का नाम क्या है। इसका जवाब आपने देना है। जवाब देने का तरीक़ाकार आप जानते हैं। आप पेज पर जाएंगे, उसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, स्क्रीनशॉट लें और सही जवाब के साथ आपने हमें व्हाट्सएप करना है।
किचन की तरफ चलते हैं। महविश तैयारी में मसरूफ हैं। अस्सलाम वालेकुम महविश। वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक। महविश क्या हाल है और क्या बना रही हैं आज इफ्तार में? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ और आज मैं बना रही हूँ बड़ी सिंपल सी रेसिपीज़ हैं, क्योंकि आपको पता है ताक रात होती है तो इबादत करनी होती है, तो बेहतर है कि किचन में थोड़ा सा टाइम दें, सिंपल सा काम रहना चाहिए। तो आज मैं बना रही हूँ सबरोसो के चिकन के साथ चिकन कोल्ड सैंडविच है, और ऑलपर्स मिल्क के साथ कोकोनट डिज़र्ट है, और उसी के साथ साथ बच्चों का मोस्ट फेवरेट है रिच चॉकलेट शेक। और उससे भी पहले मैं हैंड वॉश करूंगी लाइव बॉय के साथ, क्योंकि मैंने किचन में आना है और नेकी के काम जो शुरू करने से पहले ना अपने घर वालों को खाना खिलाना भी एक सवाब का काम है, नेकी का काम है। तो आपने हर नेकी का काम शुरू करने से पहले आपने लाइव बॉय से हैंड वॉश करना नहीं भूलना। मैंने हैंड वॉश कर लिया है, और इसी के साथ साथ हम जो ऑलरेडी मैं आपको दिखाती चलूँ, ये मैंने जो है सबरोसो का जो चिकन है इसको मैंने नमक और काली मिर्च डाल के अच्छे से बॉईल कर लिया है। बॉईल करने के बाद इसको ठंडा करना है, और इसके बाद इसको श्रेडिंग करने के बाद इसमें हमने मायोनीज़, सारी जो वेजिटेबल्स हैं, हमने गाजर ली है, इसमें आइसबर्ग है और इसमें कैबेज है, इसको अच्छे से फाइन चॉप कर लिया, मिक्स करेंगे और सैंडविचेस के साथ लगाएंगे। और उसी के साथ साथ हम स्टार्ट करते हैं ऑलपर्स मिल्क के साथ कोकोनट डिज़र्ट है। ये भी बड़ा लाइट सा है और झटपट बनने वाला है। और क्योंकि मैं पहले कह रही हूँ कि भाई ताक रातें होती हैं, इबादत का टाइम होता है, तो कोशिश होती है कि किचन का काम जल्द वाइंड अप करें, कुछ हम इबादत भी कर सकें। बिल्कुल ऐसे ही और जो रमज़ान का असल मकसद है उससे हासिल कर सकें। बिल्कुल ऐसे ही है, क्योंकि अक्सर ऐसे होता है कि ख़वातीन जो होती हैं वो किचन में मोस्टली पका ही रही होती हैं, और फिर वो जो इबादत के लिए वो टाइम, बेशक के खाना पकाना और रोज़ा खुलाना भी एक इबादत है बिल्कुल, लेकिन उसके साथ साथ आपने इबादत भी करनी है, तो आपको कम से कम एक मिनिमाइज किस्म की जो रेसिपीज है, को वैसे टाइम नहीं मिलता, बच्चे और फिर बाकी जिम्मेदारियाँ जो होती हैं वो ज़्यादा मसरूफ़ होती हैं, तो कोशिश करें कि जो इजी रेसिपी हैं और जो झटपट बन जाए उसका इंतखाब करें। बिल्कुल। महविश अपना काम आप कंटिन्यू करें, हम छोटी सी ब्रेक लेते हैं नाज़रीन। ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो अपने मौजू पर गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। हमारा पैनल भी हमें ज्वाइन कर चुका होगा। छोटी सी ब्रेक के बाद आपसे दोबारा मिलते हैं। नाज़रीन, अलहाज अख्तर कुरैशी मारूफ नात ख़वान की आवाज़ में आपने ये खूबसूरत कलाम सुना। माशाल्लाह सुभान अल्लाह, कुरैशी साहब बहुत ही खूब आपने कलाम पढ़ा। नाज़रीन, एक दफ़ा मौजू की तरफ बढ़ते हैं। हमारे पैनलिस्ट भी ज्वाइन कर चुके हैं। डॉक्टर मोहम्मद सैयद हबीब इरफानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, शुक्रिया आपका तशरीफ़ अफ्रीका। और अक़बस वहीद संधीला एजुकेशनिस्ट हैं, हमें ज्वाइन करेंगे, उनसे भी बात करेंगे। लेकिन पहले बात करते हैं अपने मौजू पर। आज का हमारा मौजू है तसव्वुफ़ क्या है, तज़किया नफ्स क्या है। अल्लाह ताला के नज़दीक तसव्वुफ़ एक रूहानी तर्ज़ ज़िंदगी और तर्ज़ अमल है जिसके ज़रिए तज़किया नफ्स बहुत आसान हो जाता है। तसव्वुफ़ के ज़रिए तज़किया नफ्स कैसे हो सकता है, आम हालात में हम अपने नफ्स का एहतसाब कैसे कर सकते हैं, इस पर हमें बात करनी है और गुफ्तगू का बाकायदा आगाज़ करते हैं। डॉक्टर साहब को शामिल गुफ्तगू करते हैं। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आज का हमारा मौजू है तसव्वुफ़ और तज़किया नफ्स है क्या। पहले मैं चाहूँगी आप ज़रा एक्सप्लेन कर दें द टर्म तसव्वुफ़ क्या है और तज़किया नफ्स किसे कहते हैं। देखिए, तसव्वुफ़ इसकी अभी तक कोई ख़ास डेफिनेशन बनी नहीं है। सही। मसलन एक बात ये कही जाती है कि तसव्वुफ़ 4 अल्फाज हैं, 4 हरूफ हैं, ये 4 चीज़ों को डिपिक्ट करते हैं कि ते से तौबा, स्वाद से सफाई सफ़ा, वाव से वफ़ा और फे से फ़ना। सही। कि ये 4 चीज़ें तसव्वुफ़ का बुनियाद हैं। सही। कि सबसे पहली बात यह है कि अपनी मासियतें, कोई जानी अनजानी गलतियाँ, कोताहियाँ, तकसीरें, लग्ज़शें, उन पर अपने अल्लाह की बारगाह में तौबा करना। ठीक है। उसके बाद है कि अपने अंदरून की सफाई करना स्वाद से जो है। वाव से वफ़ा है, फिर यह है कि अल्लाह के साथ, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ और जो अहकामात हैं उनके साथ वफ़ा करना, कि जिस तरह से वो अहकामात दिए गए हैं उनको उसी तरह से अदा करना। सही। और वफ़ा का मतलब ये है कि फिर उस जिस रास्ते पर चले हैं उस रास्ते पर पूरे तन मन धन से उसी रास्ते पर अपने आप को कायम रखना। ठीक ठीक। इसमें एक और भी मतलब मुख्तलिफ जो हमारे बुज़ुर्ग हैं, सूफिया हैं, उन्होंने बहुत सारी इसमें इसके बारे में वजाहतें दी हैं। एक बुज़ुर्ग हैं, उनका ये इरशाद है कि तसव्वुफ़ वो इल्म है जो कल्ब की सफाई करता है और अमल को अल्लाह के लिए खालिस कर देता है। इसका नाम तसव्वुफ़ है कि जो कुछ बंदा लेकर चलता है, यकीनन आज के दौर में या देखा जाए
تو تصوف جو ایک بنیاد ہے اس کی، یا جس انداز میں یہ چلا، یا اسلام سے پہلے بھی اس کے آثار ملتے ہیں کہ جو عیسائیوں کے ہاں رہبانیت ہے وہ ایک تصوف کی صورت ان کے بنتی ہے، یہودیت میں زاویے کا ایک ان کے ہاں، ہمارے مسلمانوں میں بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے کہ وہ ایک مخصوص عبادت کی جگہ جس میں وہ جا کے اپنے آپ کو تزکیے کے لیے، عبادت کے لیے، اپنے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہونے کے لیے اپنے آپ کو پیش کر دیتے ہیں، اس جگہ کے لیے یہ تصوف اس کا نام ہے۔ ٹھیک ہے، تو ڈاکٹر صاحب تزکیہ نفس پہ بھی آتے ہیں، ذرا تصوف کو ذرا دور حاضر میں بھی بہت ساری ٹرمینالوجیز جو ہیں وہ گردش کرتی ہیں، اس پہ میں چاہوں گی آپ ذرا ایکسپلین کر دیجئے۔ سب سے پہلے ہماری شریعت ہے، شریعت کے بعد طریقت ہے، لیکن دور حاضر میں شریعت کو کہیں شاید پیچھے چھوڑ دیا گیا ہے، طریقت پہ لوگ زیادہ عمل پیرا رہتے ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں؟ میں اس میں گزارش کرتا ہوں کہ طریقت یا تصوف وہ ہے جو شریعت کی اتباع میں چلے۔ جی ہاں، سب سے پہلا قدم جو ہے وہ شریعت ہے، وہ قرآن ہے، وہ سنت مبارکہ ہے، وہ حدیث مبارک ہے، جو احکامات ہیں۔ اب مثلا کچھ لوگ، اور یہ بے شرمی کی بات ہے کہ جی ہم فلاں جگہ بیعت ہو گئے، اب نمازوں کی ضرورت نہیں ہے، یہ سوائے شیطنت کے اور کچھ نہیں۔ اس لیے کہ تصوف وہ ہے جو اللہ کے دین کے احکامات کی اتباع میں چلے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کی سنتوں کی اتباع کرے، اپنے آپ کو اس انداز میں، اس طریقے سے۔ اب ایک دیکھا جائے کہ یہ نماز کے حوالے سے کیا کوئی اللہ کے رسول سے بڑھ سکتا ہے؟ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ نماز مسلمان پر فرض ہے اور ہر حال میں فرض ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم نے حالت بیماری میں بھی نماز ادا فرمائی ہے۔ کیا کوئی ایسا ہو سکتا ہے؟ اور توبہ نعوذ باللہ، یہ تصور بھی ناممکن ہے، تصور بھی گناہ ہے کہ کسی کو نماز معاف ہو سکتی ہے، یا کسی کو کوئی اور صورت، کوئی اور ایسا معاملہ ہو سکتا ہے کہ کوئی عبادات معاف ہو جائے۔ روزہ ہے، حج ہے، زکوٰۃ ہے، یہ چیزیں جو یہ اسلام کی اساس ہیں، اور وہ طریقت جو شریعت کی اتباع میں چلے، یا تصوف جو ہے جو شریعت کی اتباع میں چلے گا وہی تصوف ہوگا، وہی طریقت ہوگی۔ بالکل، اور سب سے ضروری ہے کہ بحیثیت مسلمان ہمیں ہر چیز شریعت، قرآن و سنت کے مطابق کرنی ہے۔ ایک سوال اس میں یہ بھی اٹھتا ہے کہ کیا تصوف قرآن اور شریعت سے کہیں کیا گیا ہے، ڈیفائن کیا گیا ہے اس کو؟ جی یقیناً۔ اچھا ذرا شیئر کیجئے گا پلیز۔ اب دیکھیے اس میں دو چیزیں ہیں انسان کی اصلاح کے لیے۔ ابلیس وہ روز ازل سے انسان کا دشمن بن کے آیا کہ آدم علیہ السلام کو اس نے سجدے سے انکار کیا اور اس کو دشمن ڈکلیئر کر دیا۔ آدم علیہ السلام اس کائنات میں تشریف لائے، پھر آدم علیہ السلام کی آگے پھیلی اولاد، نبوت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم پر اب مکمل ہو گئی ہے، تو اس کے بعد کسی نبی نے نہیں آنا، لیکن انسان کو رہنمائی کی ضرورت ہے۔ ابلیس اپنا کام کر رہا ہے، اب وہ جو نبوی کام ہے جو انسان کی اصلاح کا، انسان کے تزکیے کا، انسان کے دل کی حیت کو بدلنے کا، وہ اللہ کے دوستوں نے کیا تھا کہ مولا کائنات مولا علی مشکل کرمت تعالیٰ وجہ الکریم وہ بطور رہنما ہمارے لیے کردار ادا کریں۔ ٹھیک ہے، مزید بھی اس پہ بات کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب، لیکن ابھی اقدس وحید صاحبہ کو شامل گفتگو کریں۔ ماشاءاللہ آپ ایجوکیشنسٹ ہیں اور ہمارے یہاں ینگسٹرز کو بہت زیادہ مسائل کا سامنا رہتا ہے، آپ لیکچرر بھی ہیں اور گراس روٹ لیول پر ینگسٹرز کے ساتھ کام کر رہی ہیں۔ میں سب سے پہلے چاہوں گی کہ آپ وہ روٹ کاز آئیڈینٹیفائی کریں جس کی وجہ سے ہماری یوتھ جو ہے بہت سارے مسائل کا شکار ہے، اور وہ کون سے ایشوز ہیں جنہیں ایڈریس ہونا چاہیے؟ دیکھیں ابھی ہم تصوف کی بھی بات کر رہے ہیں، اور میرے لیے ایک جو میجر پرابلم ہے آج کی یوتھ کے ساتھ جب میں انٹریکٹ کرتی ہوں تو مجھے فیل ہوتا ہے دے آر کوائٹ ڈسسیٹسفائڈ، دے ڈونٹ نو ہو دے آر۔ ایک تو اپنی ذات سے ان کو آگہی نہیں ہے کہ وہ خود کیا ہیں، ان کے اپنے پوٹینشیلز کیا ہیں، اور دوسرے عموماً وہ ایک ریس کا حصہ بن چکے ہوئے ہیں۔ آج کی یوتھ جو ہے اس کو یہ لگتا ہے کہ ہر ٹائم اس کے سامنے کوئی نہ کوئی ایک ایسی چیز ہے جس کو اس نے اچیو کرنا ہے، اور زیادہ تر وہ ایسی چیزیں جو کہ مٹیریلسٹک ہیں۔ تو ایک آج کی یوتھ میں جو پرابلم پریویل کر رہی ہے وہ مٹیریلزم کی ہے اور ڈسسیٹسفیکشن کی ہے۔ اس کے بہت سارے آف کورس فیکٹرز ہیں، اس میں آپ
آپ کی فیملی بھی ایک میجر رول پلے کرتی ہے، اس میں آپ کا میڈیا بھی میجر رول پلے کرتا ہے، اور اس میں آپ کے ایجوکیشن انسٹیٹیوٹس بھی آف کورس ایک رول پلے کرتے ہیں. میجورٹی آج کا جو ینگسٹر ہے وہ آپ کو پتہ ہے کہ سوشل میڈیا کو بہت زیادہ یوز کر رہا ہوتا ہے، اور وہ وہاں پر جب دیکھتا ہے کہ دیر از آلویز سم تھنگ، دیر از اے ریس دیئر، کوئی کچھ پہن رہا ہے، کوئی برانڈیڈ کپڑے پہن رہا ہے، کوئی باہر جا رہا ہے، نہیں کرتے ہیں ایگزیکٹلی. اور سم ویئر ہم نے میڈیا پہ یہ دیکھنا شروع کیا ہوا ہے کہ کامیابی کو ہم نے مٹیریلسٹک کامیابی کے ساتھ ہی صرف نتھی کر دیا ہے، یا ہم یہ سمجھتے ہیں کہ if you are a successful person you would be only successful when you have something material in your hand. for instance اگر آپ یہ دیکھیں کہ آپ کے جو ہیروز ہیں آج کے ہمارے ینگسٹرس کے، وہ کون ہیں؟ وہ یوٹیوبرز ہیں جو پتہ نہیں کس طرح سے کروڑوں لاکھوں روپیہ کما رہے ہیں، اور ان کو لگتا ہے کہ یہ ترقی ہے. اب آپ دیکھیں معاشرہ بھی انہی لوگوں کو عزت دے رہا ہوتا ہے، تو وہ بچہ جب ایک ینگسٹر یہ دیکھ رہا ہوتا ہے کہ ایسے لوگ کامیاب کہلائے جا رہے ہیں جو کہ بیسکلی صرف مٹیریلسٹک چیزوں کو حاصل کر رہے ہیں، ان کی ذات میں وہ کیسے انسان ہیں، وہ اچھے ہیں یا برے ہیں، یہ چیز ہمارے ینگسٹر کو پتہ ہی نہیں چل رہی. وہ اپنی ذات کے بارے میں جان ہی نہیں رہا کہ اچھائی برائی کیا ہے، یا کامیابی کا پیمانہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ تم ایک کتنی مطمئن زندگی گزار رہے ہو. طمانیت جو ہے وہ اس لفظ سے ہی ابھی ناواقف ہے، اسے پتہ ہی نہیں ہے. اس کے خیال میں میری کامیابی پیسہ کما کر آنا ہے. اب اس میں فیملی بھی ایک بہت میجر رول پلے کرتی ہے. آپ دیکھیں کہ ہمارے گھر والے بھی عموماً بچوں کو کہہ رہے ہوتے ہیں دیکھو وہ اتنے پیسے کما رہا ہے، تم پیسے نہیں کما کے لا رہے. ایک آل دا ٹائم آپ نے اسٹوڈنٹ کو کیا اپنے بچے کو، چاہے وہ پڑھ رہا ہے یا نہیں پڑھا، میرا انٹریکشن زیادہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ ہو رہا ہے، لیکن اوور آل بھی آپ اپنی سوسائٹی میں دیکھیں تو ہر ٹائم آپ نے اپنے بچے کو ایک ریس میں ڈالا ہوا ہے. آپ اسے کہتے ہیں یہ اتنے نمبرز لے کے آ رہا ہے، تم اتنے نمبر نہیں لے کے آ رہے. آپ اسے کہہ رہے ہیں یہ اتنے پیسے کما رہے ہیں، تم اتنے پیسے نہیں کما رہے. آپ نے کبھی اپنے بچے کو یہ کہا کہ اس کی عادات اتنی اچھی ہیں، وہ اتنا کائنڈ انسان ہے، تمہارے اندر اتنی کائنڈنیس کیوں نہیں ہے، تمہارے اندر اتنی اچھائی کیوں نہیں ہے، تمہارے اندر اتنی ایمپتھی کیوں نہیں ہے؟ ہمارے یہاں تو زیادہ تر لوگ ورڈ ایمپتھی سے بھی نہیں واقف ہوں گے، ٹھیک ہے. تو ان کے لیے جو کامیابی ہے انفارچونیٹلی ہم نے بچے کے لیے بنا دی، اس کو ہم نے ایک ریٹ ریس کا پارٹ بنا دیا ہے نا. اچھا میں چاہوں گی کہ ہم اس پہ بھی بات کریں کہ روٹ کازز کیا ہیں، کیوں اس طرح کے مسائل کا سامنا ہے. چھوٹی سی بریک پہ جانا ہے، بریک سے واپس آئیں گے تو دوبارہ آپ کو شامل گفتگو کرتے ہیں. ناظرین چھوٹی سی بریک ہے، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک ناظرین. آج ہم گفتگو کر رہے ہیں تصوف کے حوالے سے، تزکیہ نفس کے حوالے سے بھی. بریک پہ جانے سے پہلے ڈاکٹر صاحب بھی یہی فرما رہے تھے کہ تصوف کی جو اصطلاح ہے وہ اپنے نفس کا تزکیہ کرنے کے مترادف ہے، اور صوفیہ بھی انہیں لوگوں کو کہا جاتا ہے جو کہ اپنے ظاہر سے زیادہ اپنے باطن کے تزکیے پر زور دیتے ہیں، اور جو اپنے باطنی اخلاق ہے اس کو زیادہ نکھارنے کی طرف توجہ ہوتی ہے. ڈاکٹر صاحب میرا سوال یہ ہے کہ دور حاضر میں یہ کیوں صرف توجہ دی جاتی ہے اس طرف ہی کہ جو بزرگان دین ہیں ان کی کرامات ہی ڈسکس کی جائیں، انہی کو بیان کیا جائے، جو ان کی تعلیمات ہیں ان پر کیوں فوکس نہیں ہوتا، اور ہم ان کی تعلیمات پر کیوں اتنی زیادہ توجہ نہیں دے پاتے؟ دیکھیے اس حوالے سے ایک بزرگ کا ارشاد ہے کہ جاہل صوفی بے عمل عالم، یہ دونوں فتنہ ہیں. کہ وہ صوفی جو صوفی تو بن گیا ہے لیکن علم نہیں ہے اس کے پاس، ایک وہ عالم جس کے پاس علم تو ہے لیکن عمل نہیں. اس کو یہ پتہ ہے، یہ احساس ہے کہ نماز کی اہمیت کیا ہے، روزے کی اہمیت کیا ہے، لیکن وہ اس عمل سے دور ہے، یا اور شرعی حوالے سے یا معاشرتی حوالے سے احکامات جو ہیں اس کا علم ہے. یہ دونوں فتنہ ہیں. اب اس میں یہ چیز دیکھی جائے کہ جو بات آپ نے فرمائی ہے اس میں کہ اس دور میں تزکیہ نفس، یہ انسان کا دو چیزیں انسان میں ہیں، ایک جسم ہے ایک روح ہے. جسم کی صفائی نہانے دھونے اچھے کپڑے صاف کپڑے پہننے سے ہے، روح کی جو صفائی ہے وہ دین کے احکامات پر عمل پیرائی میں ہے. صوفیاء کا معمول یہ رہا ہے کہ جو کوئی ان کے پاس آیا ہے، جس کسی نے ان سے رابطہ کیا ہے، جو کوئی ان کے پاس ان سے متوسل ہوا ہے، اس کو انہوں نے دین کے راستے کی تعلیم دی ہے، تلقین دی ہے، اور اس کے ساتھ اس کی نگہبانی بھی کی ہے ان کی. کہ اس میں یہ ہے کہ اندرون کی صفائی، مزاج کی صفائی، روح کی صفائی. اس لیے کہ جسم جو ہے موت کے بعد جسم تو یہی رہ جانا ہے، جسم نے مٹی میں چلا جانا ہے. روح کا اپنے اللہ کے ساتھ معاملہ بنے گا. روح کی صفائی کس طرح ہوئی ہے؟ کیا روح اس انداز میں اس کائنات میں رہی، جسم کے اندر رہی ہے، مقید یہ اس میں، لیکن اس کی بہتری کے لیے، اس کی صفائی کے لیے دین کے احکامات دیے گئے ہیں.
اس میں ایک تو شریعت کے احکامات ہیں. اب اس کے علاوہ دیکھا جائے کہ ہماری 5 بنیادیں ہیں ایمان کی. ایمانیات کی بات سب سے پہلے ہے، نماز ہے، روزہ ہے، زکوٰۃ ہے، حج ہے. یہ ارکان ہیں اسلام کے کہ ان پر 2 ارکان ایسے ہیں جو جسمانی ہیں، نماز اور روزہ. حج اور زکوٰۃ یہ مشروط ہیں کہ جو کوئی مالی طور پر آسودہ ہو، صاحب حیثیت ہو، اس پر فرض آئیں گے. حج بھی اور زکوٰۃ بھی. نماز اور روزہ، اب اس کے لیے بھی یہ ہے کہ جو کوئی جسمانی معذور ہے اس کے لیے کو اس میں نماز کے طریقہ کار میں رخصت ہے، روزے میں رخصت مل جاتی ہے کہ اگر کوئی جسمانی طور پر میڈیکلی کوئی انفٹ ہے روزہ رکھنے کے لیے کہ وہ اتنی لمبی بھوک برداشت نہیں کر سکتا. گنجائش دی گئی ہے. جی گنجائش دی گئی ہے. گنجائش دی گئی ہے. یہ اس میں اب لیکن ان کا منکر جو ہوگا، ان کا انکار کرنے والا وہ کافر ہو جائے گا. اب یہ چیز اس میں، اس کے بعد یہ ہے کہ معاشرتی حوالے سے بے شمار چیزیں ہیں. جس طرح قرآن مجید میں کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، کہ با ایمان لوگوں تمہارے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کا انداز گزران بہترین نمونہ ہے. اب اس میں حد الوسع کوشش کرنا کہ جو کچھ سنت سے، جو کچھ احادیث میں احکامات ہیں ان کے مطابق اپنی زندگی بسر کرنا، ان کے مطابق اپنے آپ کو لے کر چلنا. اب اس کو دیکھا جائے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وبارک وسلم کے اسوہ حسنہ میں کہ ایک مزدور کے ساتھ کیا تعلق ہے اور ایک بیوی کے ساتھ کس طرح تعلق رکھنا ہے، بچوں کے ساتھ کس طرح تعلق رکھنا ہے، اپنے کاروبار میں کس طرح تعلق رکھنا ہے، سڑک پر چلتے ہوئے کس طرح سے رہنا ہے، سڑک کو، گھر کو کس طرح، کوئی زندگی کا گوشہ ایسا نہیں جس میں ہمیں اس کی تربیت نہیں ملتی، تعلیم نہیں ملتی، رہنمائی نہیں ملتی. اچھا، دور حاضر میں آپ کو لگتا ہے سوشل میڈیا کا جو ایک اتنا رجحان ہے وہ اس چیز پر اثر انداز ہو سکتا ہے اور اس کے برے اثرات بھی آ رہے ہیں؟ جی دیکھیے، اس میں معاملہ سوشل میڈیا کا یہ ہے کہ معاشرے میں بے شمار چیزیں ایسی ہیں جو بیک وقت فائدہ مند بھی ہیں، نقصان دہ بھی ہیں. اب یہ انسان کی عقل اور سمجھ جو اس نے عطا کی ہے اس کو دیکھنا ہے کہ اس کے لیے کیا چیز فائدہ مند ہے. ماچس سے ایک چھوٹی سی چیز ہے، گھر کی کچن کی ضرورت ہے، لیکن اسی ماچس سے بہت بڑا نقصان بھی کیا جا سکتا ہے. چھری کچن کی ضرورت ہے، لیکن چھری سے بہت سے غیر اخلاقی، غیر قانونی کام بھی کیے جا سکتے ہیں. آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس کا استعمال ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کو کس طرح سے. اسی طرح سے سوشل میڈیا کا ہے کہ یہ تربیت کی بات آتی ہے. یہ پہلے بات ہو رہی تھی بچوں کے حوالے سے، اس میں میرا یہ ہے کہ ہمارے ہاں تربیت کے مراکز ختم ہو گئے ہیں، تربیت کا فقدان ہو گیا ہے. اب بچہ ماں کی گود پیٹ میں ہوتا ہے تو اس کی تربیت کا عمل شروع ہو جاتا ہے، اور اس کی مثال یہ ہے کہ پیدا ہوتا ہے تو دودھ پینا اس کو کون سکھاتا ہے؟ ظاہر ہے کہ یہ کہیں نہ کہیں تو اس کا یہ پروسیجر ہوا ہے. بالکل. اب ماں کے پاس وقت نہیں ہے بچے کے لیے، استاد کے پاس وقت نہیں ہے بچے کے لیے، معاشرے میں اس کو سڑک پر نکلتا ہے تو کوئی اس کو رہنمائی دینے والا نہیں ہے، گھر میں رہتا ہے تو کوئی اس کو بتانے والا نہیں ہے کہ اس کے پاس یہ سوشل میڈیا ہی ہے. اب سوشل میڈیا پر ہر طرح کی چیز موجود ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب، میرا سوال بھی ویسے دوبارہ اس پر آتے ہیں بھی، اقدر صاحبہ کو شامل گفتگو کریں. میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ جو سوشل میڈیا کا غیر ضروری استعمال ہے، ہر شخص نے ایک طرح سے بھی دکان کھول رکھی ہے، یوٹیوب چینلز ہیں، اور وہ اپنے طریقے سے جو ان کا دل چاہتا ہے وہ بیچتے ہیں اور خریدار بھی وافر مقدار میں موجود ہیں. اس پر کیا گزارش کروں گا اس میں کہ اب ہمارے ہاں ایک معمول ہو گیا کہ چھوٹے بچے ہیں ان کے پاس موبائل پکڑا ہوا ہے، ٹیب پکڑا ہوا ہے. ٹھیک ہے، اس پہ دوبارہ بات کرتے ہیں. ابھی اقدر صاحبہ کو شامل گفتگو کریں. یہی بات میں آپ سے لنک کرنا چاہوں گی کہ آپ کیا سمجھتی ہیں کہ ایک تو پیرنٹس کا کردار آپ نے پہلے ذکر کیا کہ بہت ضروری ہے کہ گھر سے چیزیں سکھانا، اڈاپٹ کروانا. پھر جو ینگسٹرز، جو آج کل کی جنریشن، نئے جو ماں باپ بن رہے ہیں، وہ کس حد تک اس میں کردار ادا کر سکتے ہیں؟ ایک تو پہلے آلریڈی وہ ایک ٹراما کو جھیل کر آ رہے ہیں اور وہ ساری چیزیں دیکھ رہے ہیں، لیکن بعد میں ان کی کیا یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ اس چین کو بریک کریں اور وہ چیزیں اڈاپٹ کروائیں جو کہ انہوں نے فیس کی، آگے وہ نئی جنریشن جو وہ فیس نہ کر سکے؟ ہاں، اس میں بہت امپورٹنٹ ہے کہ ابھی کی جو جنریشن ہے، جو ابھی اب جا کے آگے پیرنٹس بنیں گے، وہ جو فیس کر رہے ہیں وہ کوشش کریں گے. آف کورس یہ تو ہمیشہ ہوتا ہے کہ اگر آپ کے ساتھ کچھ برا ہوا ہے یا آپ کچھ فیس کریں تو آپ کوشش کرتے ہیں کہ آنے والے لوگوں کو نہ فیس کرنا پڑے. لیکن یہ بھی ایک ریالٹی ہے
کہ ہر جنریشن اپنے ساتھ ایک نیو پرابلم لے کر آتی ہے. یہی بات, بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جن سے ہو سکتا ہے ہمارے پیرنٹس نے فیس کیا, انہوں نے ہمیں بچایا ہو, لیکن اب ہماری ایج میں آ کے ہمارے جو پرابلمس ہیں یا اب ہمارے بعد آنے والی جنریشن کے جو پرابلم ہے وہ بہت ڈفرینٹ ہے. تو ہو سکتا ہے کہ پیرنٹس ایک طرح کی پرابلم سے بچوں کو آج بچا رہے ہوں, ان کو لگتا ہو کہ یہ میں نے فیس کیا, یہ میں اس سے بچا لوں, تو اس جنریشن کے کوئی نئے پرابلمس ہو. آپ دیکھیں ٹیکنالوجیکل ایڈوانسمنٹ بھی بہت زیادہ ہو رہی ہے, اور بہت سارے پرابلمس, جب آپ مجھ سے ینگسٹر کے پرابلمس کی بات بھی کریں تھی تو آپ دیکھیں کہ آج کل کا ینگسٹر جو ہے وہ کتنا اینشیس ہے. میں بلکہ پچھلے دنوں ایک بک بھی پڑھی تھی, اس کا نام تھا دا اینشیس جنریشن, جوناتھن ہیڈلٹ اس کے رائٹر ہیں. اس میں بھی وہ یہ بات کر رہے تھے کہ آج کا بچہ جو ہے اس کا ایک میجر پرابلم یہ ہے کہ وہ بہت زیادہ اینشیس رہتا ہے. انزائٹی آپ دیکھیں آپ کی سوسائٹی میں کتنی پھیل گئی ہے, ڈپریشن اتنا زیادہ پھیل گیا. ایک تو یہ ہے کہ کموڈیفیکیشن بہت زیادہ ہو گیا ہے آپ کی سوسائٹی میں, مٹیریلزم اگین بہت زیادہ ہو گیا ہے, اور ہمارا جو میڈیا ہے وہ اس میں بہت امپورٹنٹ رول پلے کر رہا ہے. فار انسٹنس میں یہ کبھی کبھی ڈراماز آپ دیکھتی ہیں, آف کورس ہم سارے دیکھتے ہیں, کبھی آپ نے دیکھا کہ کسی ڈرامے میں کسی شخص کو اگر سکسیزفل دکھانا ہو تو سوائے اس کے کہ اس نے پیسے حاصل کر لیے, اس کے علاوہ کوئی اور کرائٹیریا کبھی دکھایا گیا ہو سکسیس کا. تو اس طرح کی جب آپ چیزیں دکھا رہے ہیں ینگسٹر کو تو وہ آف کورس یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. اور پھر ایک اور چیز, کیونکہ آپ ماشاء اللہ ایجوکیشنسٹ بھی ہیں, ہمارے یہاں معاشرے میں تعلیم حاصل کرنے کو یہ کہا گیا ہے کہ آپ کو اچھا روزگار مل جائے گا, آپ اچھے پیسے کمائیں گے, ٹھیک ہے. تو یہ بھی ہم نے کموڈٹی. ایک کالر نے ہمیں جوائن کیا, انہیں شامل گفتگو کرتے ہیں. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی میں عثمان ظفر لاہور سے عرض کر رہا ہوں. جی عثمان, کیا سوال کریں گے؟ میرا سوال میں ڈاکٹر حبیب عرفانی صاحب سے پوچھنا چاہوں گا کہ باہر کے جو ترقی یافتہ ممالک ہیں جیسے انگلینڈ یا امریکہ ہے, وہاں پر بچوں کی سوشل میڈیا استعمال کرنے کے لیے کوئی عمر کی حد مقرر کی جاتی ہے کہ یہ اس سے کم عمر کے بچے سوشل میڈیا استعمال کر ہی نہیں سکتے. تو کیا یہ عمر کی حد کی پابندی پاکستان میں بھی ہونی چاہیے, اور اگر اس سے کوئی پازیٹیو امپیکٹ ہو سکتا ہے؟ ٹھیک ہے, بہت امپورٹنٹ سوال ہے عثمان صاحب, ہم جواب آپ کا لے لیتے ہیں. سوال ان کا یہ ہے کہ باہر کے جو کنٹریز ہیں وہاں پر کم عمر بچوں کے لیے ایک حد مقرر کی گئی ہے کہ وہ لمیٹیشن جو ہے بچوں کی وہ انٹرنیٹ استعمال ہی نہیں کر سکتے. کیا آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان میں بھی یہ ہونا چاہیے امپلیمنٹ, اور اس کے کیا فوائد ہیں؟ میں ایک بات, اسرائیل میں ایک ریسرچ ہوئی تھی کہ انہوں نے ماں بننے والی خواتین کو ایک جگہ رکھا, سلیکٹڈ خواتین تھیں, اور ان کا کام صرف یہ تھا کہ وہ میتھمیٹکس کے سوالات جی ہاں بالکل بالکل, کہ ان کے بچے جب پیدا ہوئے تو ان کا آئی کیو لیول دوسرے بچوں کے آئی کیو لیول سے کہیں زیادہ تھا. تو یہ شے اس میں یقیناً یہ ہمیں یہ کرنا پڑے گا اور یہ کرنا چاہیے کہ چھوٹے بچوں سے موبائل لینے چاہیے. لیکن کیسے لیں گے, مائیں تو خود دے رہی ہوتی ہیں, بالکل وہ خود پکڑا کہ ماں اپنی سہولت کے لیے بچے کو موبائل پکڑا دیتی ہے. اس میں بات جو آتی ہے وہ یہ ہے کہ بچے کی تربیت کیسے ہو. اور دوسری بات, میں ان کی بات کے حوالے سے گزارش کروں گا کہ ہمارے ہاں سوال کا جواب نہیں دیا جاتا, سنب کر دیا جاتا ہے. بچہ اگر کوئی سوال کرتا ہے کسی بھی جگہ تو اس کو بجائے جواب دینے کے کہ یہ تمہارا کام نہیں ہے, یہ تمہاری عمر نہیں ہے, یا تم اپنی عمر سے بڑا سوال کر رہے ہو, یا تمہارا یہ مسئلہ نہیں ہے, تمہاری بات نہیں ہے, اس کو وہ سنب کر دینے سے اس کی جو صلاحیتیں ہیں وہ دب جاتی ہیں اور وہ پھر دوسری طرف چلتا ہے. ٹھیک. اچھا اکبر صاحبہ, اسی ذیل میں اگلا سوال آپ سے کروں گی. اچھا اس کے پروز اینڈ کونس بھی ہیں. اگر ہم بچوں کو آج کے دور میں روکیں گے, ٹیکنالوجی سے دور کرتے ہیں, تو آبویسلی وہ اس کمپیٹیٹیو سوسائٹی میں اس طرح سے کمپیٹ نہیں کر سکتے. فار ایگزامپل ہم بچوں کو موبائل چلانا نہیں سکھاتے ہیں, ان کے ایج گروپ کے جتنے لوگ ہیں انہیں سب ٹیکنالوجیز کا پتہ ہے, انہیں ساری ایپس کا پتہ ہے, تو وہ کہیں نہ کہیں کمپلیکس بھی ہم پھر ڈیولپ کریں گے. تو بیلنس کس طرح سے ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, ایک ہے موبائل, ایک ہے ٹیکنالوجی, اور ایک ہے سوشل میڈیا. ہمیں دونوں چیزوں میں ڈیفرینشیٹ کرنا ہے. اگر آپ اس کو سافٹ ویئر کوئی سکھا رہے ہیں تو وہ ایک اسکل سکھائیں گے آپ اس کو, ٹھیک ہے, آپ اس کو سافٹ ویئر ضرور سکھائیں, ٹھیک ہے, لیکن آپ اس کو سوشل میڈیا اکاؤنٹس نہ بنانے دیں. یہ جنہوں نے کالر نے بات بھی کی ہے نا, ان کا انٹرنیٹ کا استعمال بند نہیں ہے, ان کا سوشل میڈیا ایکسیس, سوشل میڈیا اکاؤنٹس بنانے پہ یہ ہے کہ اگر آپ 16 ایئر آف ایج نہیں ہوگی تو آپ اپنا سوشل میڈیا اکاؤنٹ نہیں بنا سکتے. اب دیکھیں ویسٹ جو ہے, جو ایکچولی انوینٹرز ہیں ان چیزوں کے, انہوں نے بھی ریئلائز کیا یہ بات کہ وہ ان کے بچوں کو کتنا زیادہ امپیکٹ کر رہا ہے, سائیکولوجیکلی کتنا زیادہ امپیکٹ کر رہا ہے. یہ جس بک کا میں نے آپ کو حوالہ دیا, اس میں پراپر ریسرچز کو سائٹ کیا گیا ہے جن کے مطابق آفٹر دا ایڈوینٹ آف سوشل میڈیا
लाइक आप देखें कि इंस्टाग्राम के आने के बाद आफ्टर 2002 आपको पता है यूएस में फ़ीमेल्स की जो बच्चियां हैं जो कि एडल्ट हैं उनमें डिप्रेशन और एंजाइटी एंड सुसाइड के केसेस इंक्रीज़ हुए। अब वो कैसे इंक्रीज़ हुए? बिकॉज आप सोशल मीडिया पे देख रहे हैं, स्पेशली आप जाते हैं, आप इंस्टाग्राम पे देखते हैं, पिक्चर्स देखते हैं, ये देख रहे हैं, सो उसमें आपके अंदर एक वो फीलिंग आती है, इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स आता है कि मैं ये नहीं कर पा रहा, एंड देन कंपैरिजन शुरू कर देते हैं अपनी लाइफ का। कंपैरिजन करते हैं। फिर आप देखें कितने सारे फिल्टर्स हैं आजकल के दौर में। इसका मतलब है कि आप कितने डिससेटिस्फाइड हैं अपने आप से कि आपको एक फ़िल्टर लगाना पड़ रहा है अपनी ज़ात के ऊपर। लाइक आप जैसे हैं खुद हैं, आप उससे मुतमिन नहीं हैं। और सबसे बड़ी बात है छोटी बच्चियाँ, मैं पेरेंट्स के बारे में जब बात करती हूँ ना, मैं बहुत ज़्यादा एम्फसाइज़ करती हूँ आज के वालिदैन जो बच्चों को सोशल मीडिया पे ला रहे हैं, उनके सोशल मीडिया अकाउंट्स बनवा रहे हैं, छोटी छोटी बच्चियाँ मैं देखती हूँ फ़िल्टर यूज़ कर रही हैं। वो बैरियर जो है वो बहुत ज़रूरी है, उस पर काम होना चाहिए। ठीक है नाज़रीन, अभी एक नात सुन लेते हैं। हमारे साथ जी नातवा मौजूद हैं मुकर्रम शहजाद सुल्तानी साहब, उनसे कलाम सुनते हैं, फिर उसके बाद एक ब्रेक पे जाएंगे। जी मुकर्रम साहब। वेलकम बैक नाज़रीन, गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर साहब हमारे साथ ही हैं। डॉक्टर साहब अभी ब्रेक पे जाने से पहले बड़ा अच्छा हमने इस पहल में बात की कि सोशल मीडिया जो है वो कैसे मुस्बत किरदार अदा कर सकता है, लेकिन मैं चाहूँगी आप इस चीज़ को एक्सप्लेन करें कि दौरे हाजिर में तसव्वुफ़ को लेकर बहुत ज़्यादा मिसकंसेप्शन है सोसाइटी के अंदर, और पता नहीं क्यों बहुत ज़्यादा मुखालिफत का सामना भी रहता है। आपको क्या लगता है कि मुखालिफत तो है क्यों, किन लोगों को क्या खदशात हो सकते हैं जो कि मुखालिफत करते हैं, और कैसे इसको ख़त्म किया जा सकता है? देखिए, इसमें जिस तरह मैंने पहले बात गुजारिश की थी कि ये एक इंस्ट्रूमेंट है कि हाउ टू यूज़ इट, ये अब इसके इस्तेमाल करने वाले पर है कि वो इसको किस तरह इस्तेमाल कर रहा है। इसके इस्तेमाल की तरबियत देनी चाहिए, इसको मतरूक नहीं करना चाहिए, क्योंकि अब आगे टेक्नोलॉजी का दौर है और इसमें देखा जाए तो पूरी तकरीबन दुनिया सिमट के आ गई है मोबाइल में, कि ये मोबाइल मेरे पास है, इसमें दुनिया में किसी भी जगह किसी भी वक्त किसी भी मकाम पर राब्ता हो सकता है, कोई ख़बर ली जा सकती है, इसमें ख़बरें भी और बेशुमार चीज़ें इसमें आती हैं। इसको कंडेम नहीं होना चाहिए, इसके इस्तेमाल का। तो डॉक्टर साहब एक कॉलर हमारे साथ है, उनको भी सवाल शामिल कर लेते हैं, फिर आप एक साथ गुफ्तगू कीजिएगा। जी अस्सलाम वालेकुम, कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? जी मैं डॉक्टर जसरा भट्टी लाहौर से बात कर रहा हूँ। सवाल पूछना है इनसे। जी डॉक्टर साहब पूछिए। जी कि ये जो हम सोशल मीडिया को माँ बाप कहते हैं बंद करो बच्चों को, ये मुनाफिकत करते हैं कि माँ बाप खुद ओवर यूज करते हैं और बच्चों को हुक्म करते हैं, बच्चों के साथ डिस्कस करके नहीं करते। दूसरा, ये जो सोशल मीडिया का यूज है ये इसलिए ओवर हो गया है कि मेन स्ट्रीम मीडिया जो है ये मुनाफिकत करता है और झूठ बोलता है। अच्छा ठीक है, आपका जवाब ले लेते हैं। तो डॉक्टर साहब वही अभी हम डिस्कस करते हैं सोशल मीडिया को कि एक तो खुद पेरेंट्स जब एक्सेस यूज़ करें फिर बच्चों को रोकते हैं, और इसके एक्सेस यूज़ की वजह। देखिए, ये तो कुरान मजीद का हुक्म है, जो करते हो जो करते नहीं हो वो कहते क्यों? कौलो फेल में तजाद ना हो। कौलो फेल में तजाद ना हो। अब जाहिर है कि जहाँ कौलो फेल में तजाद होगा, बच्चा देखेगा तो बच्चे बड़े सेंसिटिव होते हैं, बच्चे बहुत जल्दी बात को पिक भी करते हैं, वो सोचते भी हैं, वो समझते भी हैं। अब ये उनको मैंने पहले जिस तरह गुजारिश की कि तरबियत का हमारे यहाँ फुकदान है, और तरबियत का इसलिए कि जिस तरह से कि बच्चे को ये तरबियत दी जा रही कि झूठ मत बोलो, नाक हुआ तो बच्चे को कहा कि फलां होगा, उसको कहना अबू घर नहीं है। तो ये जो खुद सिखा दिया आपने कि कैसे झूठ बोलने हैं, झूठ सिखा दिया। वो खुद पहले एक लेक्चर दिया कि झूठ नहीं बोलना, लेकिन खुद झूठ बोल दिया। अब वो बच्चे की ग्रूमिंग हो रही है, जो बात कही गई है वो ग्रूमिंग है। 100 लेक्चर एक तरफ और ग्रूमिंग में 5 मिनट एक तरफ। सही। वो अब जो ग्रूमिंग इस तरह की कर रहे हैं बच्चों की, उनको खुद इस बात का एहसास करना चाहिए, खुद इस बात का ख्याल करना चाहिए। अच्छा, फिर वही सवाल अभी हम अकबर साहिबा को भी शामिल गुफ्तगू करें कि अब सवाल ये है कि पेरेंट्स अगर फॉर एग्जांपल फ़ोन यूज़ करते भी हैं, मे भी हो सकता है कि वो बहुत ज़्यादा कोई प्रोडक्टिव काम कर रहे हैं या कोई अपना ऑनलाइन काम कर रहे हैं, उस पर अर्निंग के हवाले से कोई काम किया जा रहा है, तो बच्चों को कैसे समझाया जाए और उनको फिर कैसे दूर रखा जाए कि अगर पेरेंट्स कर भी रहे हैं तो आप उस सर्टेन एज में अभी तक नहीं पहुँचे हैं कि आपको उतनी लिमिटेशंस और इतनी इजाज़त दे दी जाए, कैसे बैलेंस हो सकता है? कि एज ए इंस्ट्रूमेंट इसको डिस्कार्ड नहीं करना चाहिए।
बिल्कुल डिस्कार्ड तो करने की जरूरत ही नहीं है ना, फिर वो कम्पिटिटिव सोसाइटी में उस तरह से बच्चा आपका ग्रो ही नहीं कर पाएगा। सवाल ये है कि बैलेंस कैसे हो सकता है? ये कर दिया जाए कि ये चीज़ें तुम्हारे लिए अलाउ हैं, इससे बाद हाँ फिल्टर्स लगा दिए जाएं, कुछ ऐसी वेबसाइट ऐसे पेरेंटल चेक एंड बैलेंसेस होते हैं। अब तो बहुत सारे ऐसे एप्लीकेशंस हैं, इवन सोशल मीडिया एप्लीकेशंस भी ऐसे हैं जो कि पेरेंट्स अगर उसमें उनके साथ उनका अकाउंट नहीं होता तो वो उनको अलाउ ही नहीं करते। तो ये एक चीज़ें हैं। और दूसरा ये कि पेरेंट्स नीड टू अंडरस्टैंड कि आज का बच्चा, जैसे उन्होंने ठीक बात की कि ऑर्डर कर देते हैं बच्चों को कि आपने ऐसे नहीं करना, रादर देन कि आप उसे ऑर्डर करें, आप उसे समझाएं, बैठें, बच्चे के साथ वक्त स्पेंड करें और फिर उनको ऑल्टरनेटिव एक्टिविटीज़ दें। अगर आप चाहते हैं कि आपका बच्चा सोशल मीडिया नहीं यूज़ करे तो आप उसको घर में और तरह की एक्टिविटीज़ करवाएं। एक हमारे यहाँ बड़ा प्रॉब्लम यह है कि हम समझते हैं कि जॉइंट फैमिली सिस्टम बहुत बुरा है। अब आपको पता ही नहीं है कि जॉइंट फैमिली सिस्टम में आप बच्चे को वक्त नहीं दे रहे तो वो नानी दादी या दादा के पास जाके टाइम स्पेंड कर लेगा, बातें करेगा, उसकी इंटरेक्शन बढ़ेगी। ये जो वर्चुअल वर्ल्ड है ना, ये एक दूसरी वर्ल्ड है। आप एक रियल वर्ल्ड में रह रहे हैं और वो एक सेकंड वर्ल्ड क्रिएट करता है। तो आपका बच्चा उस एनवायरनमेंट का इतना ज़्यादा आदी हो जाता है कि वो रियल वर्ल्ड में फेल होने लग जाता है। उसको रियल वर्ल्ड इंटरेक्शन, हमारे साथ हैं, उन्हें शामिल कर लेते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाह। जी कौन कहाँ से बात कर रहे हैं? जी आसिफ बात कर रहा हूँ सांगला से। जी आसिफ क्या सवाल करेंगे? जी सवाल तो मेरा तकरीबन सिर्फ 2 बातें करनी है। जी जी पूछिए। आज हमें जो सबसे बड़ी मुश्किलात है ना, हमारा गरीब भी परेशान है, अमीर भी परेशान है, दौलत वाला सब परेशान है, उसकी वजह हमें अमल की कमी है। सबसे ज्यादा जो मेन चीज़ अल्लामा मोहम्मद इकबाल ने जो कहा है ना कि तेरा इलाज नजर के सिवा कुछ और नहीं, वो कहते हैं कि अगर अल्लाह ताला को आपने राजी करना या आप कहें कि अल्लाह ताला हमारे सारे मामला दुरुस्त करें, तो फिर प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा करनी है, उनकी सुन्नतों पे अमल करना है, सहाबा किराम के नक्शे कदम पे चलना है, वरना हमारा कुछ भी नहीं, हम ऐसे ही परेशान फिरते रहेंगे। मेन चीज है। सवाल क्या है आपका? सवाल क्या है? सवाल है कि ये आप सोशल मीडिया की बात कर रहे हैं कि ये बच्चे ऐसे कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, परेशान कर रहे हैं, तो खुद ठीक हो जाए ना कि आप नमाज पढ़ें, तहज्जुद पढ़ें, अंशु सब तुम्हें अंशु अल्लाह के आगे झुकें, गिड़गिड़ाएं, तो सारे मामला ठीक हो सकते हैं। वरना वो कहते हैं जिलमस्तानी हवा में थी गो शमशीर की तेजी, लंदन में भी ना छूटे मुझसे अदाब सरशीजी, कि मैं जिलमस्तानी इतनी सर्दी में मैंने वहाँ भी तहज्जुद फजर नहीं छोड़ी। तो आज हम बिल्कुल अभी हम यही बात कर रहे थे। अभी डॉक्टर साहब से भी दोबारा इस पे रहनुमाई ले लेते हैं। डॉक्टर साहब यही बात अभी हम कर रहे थे कि पहले हमें खुद वैसा बनना है, हम अमली नमूना बनेंगे, फिर बच्चे उसको अडॉप्ट करेंगे। ऐसा नहीं हो सकता कि हम किसी और रास्ते पे चल रहे हो और बच्चों को नसीहत ये करते जाएं कि आप जो है ना बस वो एक्यूरेट हो जाएं हर चीज़ में, तो ऐसा मुमकिन नहीं है। जो मैंने कुरान मजीद के हवाले से भी और मुनाफकत, ये एक मुनाफकत की बात आ जाती है, फिर मुनाफकत को जुमरे में आते हैं। नाज़रीन छोटी सी ब्रेक पे जाएंगे, ब्रेक के बाद आपको दोबारा जाएंगे कि मैं खुद तो छुपा के मोबाइल इस्तेमाल कर रहा हूँ और बच्चों को कह रहा हूँ कि ये ना इस्तेमाल करें। ठीक है अभी वापस आते हैं ब्रेक से, फिर डॉक्टर साहब इस पर दोबारा आपसे बात करते हैं। नाज़रीन छोटी सी ब्रेक है, हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। हम किचन में मौजूद हैं और आप जानते हैं कि वक्त इफ्तार लाहौर में जो वो बढ़ता जा रहा है। मैं विश आपकी इफ्तारी जो है वो रेडी हो चुकी है ऑलमोस्ट। सबसे पहले तो सैंडविच की आपने रेसिपी शेयर की थी, मैं चाहती हूँ डिज़र्ट जो आपने इतना यमी से बनाया हुआ ना इसकी रेसिपी मैंने बनाया है। कोकोनट पाइनएप्पल डिज़र्ट बनाया है। इसके अंदर मैंने जो दूध यूज़ किया है और जो क्रीम यूज़ की है वो है ऑलपर्स की यूज़ की है। मैंने सबसे पहले दूध डाला, उसके अंदर मैंने कोकोनट तकरीबन 6 से 7 चम्मच डाले। कोकोनट आपने क्रश लेना है, ठीक है, वो ऐड किया। उसके अंदर 1 कप हमने कंडेंस मिल्क डाला, 2 चम्मच शुगर डाली, इसको अच्छे से कुक किया। फिर कॉर्नफ्लोर लेके इसकी स्लरी बनाकर हमने इसमें ऐड की और इसको थिक कर दिया जैसे कि कस्टर्ड थिक होता है। और उसके बाद हमने एक लेयर लगाई है पाइनएप्पल के चंक्स की, उसके ऊपर हमने कैरामल सिरप डाला है और उसी के ऊपर हमने ये जो हमने कस्टर्ड बनाया था कोकोनट का उसको पोर कर दिया और उसके ऊपर टॉपिंग पे भी आप देख रहे हैं ये सारी कैरामल हमने लगा दी है। और हमारा जो कस्टर्ड है इसको फ्रूट के शौकीन होते हैं, कर लें इसमें ऐड कोई भी अगर दिल चाहे तो। अच्छा कर सकते हैं आप, अगर फ्रूट्स अगर आपको बनाना बहुत पसंद है, क्योंकि अक्सर ऐसा होता है कि जो कस्टर्ड होते हैं ना
نا اس کے اندر بنانا لازمی ہوتا ہے، اس کے بغیر تو تصور لیکن میں نے اس دفعہ میں نے اسکپ کر دیا، میں نے کہا نہیں آج ہم بنانا کے بنا بنائیں گے، کیونکہ ہم نے ویسے بنانا کی اتنی ساری ڈرنکس بھی بنائی ہیں پورے رمضان میں، اور پورے رمضان میں جتنا بنانا یوز ہوا ہے ہر ریسیپی میں ہر ڈرنک میں، تو پھر میں نے کہا تھا کہ آج تھوڑا اسکپ کرتے ہیں. آج ہم نے اس میں یوز کیا ہے پائن ایپل. آپ فروٹ کاکٹیل کا جو ایک ٹین آتا ہے آپ وہ بھی یوز کر سکتے ہیں، اس میں مکس فروٹ ہوتے ہیں. اور اسی کے ساتھ ساتھ میں نے کولسلا بنایا ہے سینڈوچز کے ساتھ میں نے فرائز کیے ہیں سبروسو کے، میں نے اس میں نگٹس فرائی کیے ہیں جو کہ میں نے کیے ہیں ڈالڈا کوکنگ آئل میں، جہاں مامتا وہاں ڈالڈا. اور اسی کے ساتھ ساتھ جو میں نے رچ چاکلیٹ شیک ہے جو کہ بچوں کا موسٹ فیوریٹ ہے، بلکہ سب کا ہی بہت فیوریٹ ہے، وہ بھی میں نے بنایا ہے. اس کے اندر میں نے لی ہے آئس کریم ہے، آلپرس کا ملک ہے، اسی کے اندر چاکلیٹ سیرپ ہے، ایک چاکلیٹ پاؤڈر ہے، آپ کسی بھی برانڈ کا لے سکتے ہیں جو بھی بچوں کو پسند ہو وہ میں نے اس میں ایڈ کیا، آئس ایڈ کیا، اس کو اچھے سے بلینڈ کیا ہے. گلاسز بھی میں نے اس کو گارنش کیا ہے اس کے ساتھ چاکلیٹ سیرپ کے ساتھ، اس میں نے پور کیا، اوپر سے میں نے چاکلیٹ بار کرش کر کے وہ ڈالی ہے. ٹھیک ہے، تبھی اس کا جو ٹیسٹ ہے اور وہ جو لک ہے نا ویسے رچ سی آ رہی ہے. بالکل ایسے ہے کہ آپ کو ہر طرف سے ایک چاکلیٹ کا فلیور آئے گا. اور اتنا بچے پسند کرتے ہیں، اور بچوں کو ہم ویسے سالڈ فارم میں چاکلیٹ اتنا نہیں دے سکتے، تو بہتر ہے کہ دودھ کے ساتھ بالکل ایسے ہی ہے. اچھا پہلی بات ہے دودھ ہی ایک فل میل ہے، غذائیت سے بھرپور ہے، اور بچوں کو اگر پسند ہے مطلب نہیں آ رہا تو آپ اس میں چاکلیٹ ایڈ کر دیں، آئس کریم ایڈ کر دیں، فلیور ایڈ کر دیں بالکل، تاکہ بچے شوق سے پئیں. اور ظاہر سی بات ہے سارا دن کا روزہ رکھا ہوتا ہے، اور روزہ رکھنے کے بعد ایک ایسا انرجی ڈرنک چاہیے ہوتا ہے کہ بس آپ کی سارے دن کی تھکاوٹ دور ہو جائے، تو بچے بھی خوش رہیں بچے بھی افطار ٹیبل پہ. کولسلا جو ہے نا یہ بہت کم لوگ اچھا بنا پاتے ہیں. بالکل ایسے، اور جو اس کی ابھی لک ہے نا وہ بالکل ایسے لگ رہا ہے کہ بہت زیادہ، نہ تو اس میں کریم اتنی زیادہ نہیں، بالکل نہیں. اس میں میں نے آپ کو بتایا کہ ہم استعمال کرتے ہیں آلپرس کی جو کریم یوز ہے وہ جو غذائیت سے بھرپور ہے، اور اس کا ٹیکسچر اتنا اچھا ہے کہ آپ اس کو بس آپ نے 2 ٹیبل اسپون ڈالنی ہے تو انف ہے. تو اس میں نے لی ہے کیرٹ لی ہے، کیبج لی ہے، اس کو بالکل فائن چاپ کیا ہے. اس میں نے آلپرس کی 2 ٹیبل اسپون کریم لی ہے، اس کے ساتھ مائونیز لیا، آئسنگ شوگر لی ہے. کیبج لیا آپ نے. کچھ لوگ غلطی کرتے ہیں لیٹس کا استعمال کر لیتے ہیں کیونکہ آلریڈی وہ اتنی تھن ہے، اور جب کریم میں مکس ہوتی ہے وہ مزید تھن ہو جاتی ہے. جی بالکل ایسے ہی ہے. اس کو جب مکس کرتے ہیں تو وہ بالکل ایک پیسٹ سا بن جاتا ہے. اس میں کیبج ہی یوز ہوتی ہے، اور اس کو اچھے سے ہم نے مکس کیا. مکس کرنے کے بعد آپ اس کو فریج میں ضرور رکھیے گا تاکہ تھوڑا سا اس کا ٹھنڈا ہو جائے. اس کے ہم نے اوپر گارنش کی ہے کشمش کی. کشمش کو آپ اندر ایڈ کر کے مکس بھی کر سکتے ہیں. تو یہ سینڈوچز کے ساتھ جو کولڈ سینڈوچ ہیں، کوئی سے بھی آپ سینڈوچ لے سکتے ہیں، ان کے ساتھ یہ بیسٹ کامبو بن جاتا ہے. ایزی ٹو میک ہے اور کوئکلی ٹو میک ہے. ناظرین ہم ابھی چلتے ہیں ایک بریک کی طرف. بریک کے بعد طیب آپ کو جوائن کریں گے، دکھائیں گے لاہور میں بھی کیا کیا تیاریاں کی جا رہی ہیں، اور پھر آپ کو شہر عقائد کی تیاریاں بھی دکھائیں گے. ہم آپ سے ملاقات کریں گے انشاءاللہ وقت سحر. افطاری کے بعد آپ نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سن سکیں گے. ہمیں دیجیے اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے. انشاءاللہ ملاقات کرتے ہیں وقت سحر.